अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाइयों दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। इस झूठी और मक्कार हुकूमत का एक और कारनामा सामने आ गया है। आप देखें कि कल ये जो एक पंजाब का पपेट, निकम्मा, नाअहल, गूंगा, बहरा वज़ीर आला बैठा है, ये उस्मान बुज़दार, इसने कल क्या किया कि वो जो मुलज़म पकड़ा गया है आबिद मोटरवे वाला, उसको एक तो ये पूरे इनको 1.5 महीने के बाद इन्होंने मुलज़म पकड़ा है, जिसका शनाख्ती कार्ड भी इनके पास था, सब कुछ था। इतनी नाअहल और निकम्मी हुकूमत है कि शनाख्ती कार्ड नाम होने के बावजूद भी ये उस बंदे को, एक बंदे को गिरफ्तार नहीं कर सके। ठीक है। कल इन्होंने क्या ड्रामा किया कि हमने जी बड़ी मेहनत की, बड़ी कोशिश की और उस आबिद मुलज़िम को गिरफ्तार किया। बड़ी मेहनत और कोशिश की हमने। अच्छा जी, उसकी कोशिश की, मेहनत की, तो फिर जनाब उस्मान बुज़दार ने 50 लाख रुपए का इनाम रखा। 50 लाख रुपए का। और वो मैंने कल ही आपको बता दिया था कि वो 50 लाख रुपया उन्होंने गुजरांवाला का जलसा रोकने के लिए किया है। वो कोई कार्रवाई नहीं हुई। आज लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कासिम खान साहब, बड़े बहादुर और बड़े माशाल्लाह इंसाफ पसंद और मुनसिफ है वो। मैं तो नाम का मुनसिफ हूँ, वो असली मुनसिफ है, इंसाफ करने वाले। उन्होंने इसका नोटिस लिया। उन्होंने कहा भाई ये 50 लाख रुपया किस चीज़ का तकसीम किया गया? क्या पुलिस की ड्यूटी नहीं है कि वो मुलज़िम को गिरफ्तार करे? और उन्होंने इसको तलब कर लिया, वजाहत दें आके, और ये ड्रामेबाजी कर रहे हैं। जब इन्होंने ऐलान किया था तभी हमने कह दिया था कि ये सारे दोनों चारों हाथों से लूट रहे हैं। उस्मान बुज़दार की खास तौर पे मैं आपको बात कर रहा हूँ, जो शराब का लाइसेंस देने का 5 करोड़ जिसने लिया है, वो दोनों हाथों और दोनों पाँव से लूट रहा है। क्योंकि रोज़ उसकी खबर आती है कि ये आज जा रहा है और कल जा रहा है, आज जा रहा है, तो इसने वो किया है। इसका मैं आपको लतीफ़ा सुना दूं कि एक आदमी दावत पे गया, खाने की दावत पे गया, वैसे नीचे बैठ गए और उसके साथ एक नाबीना बैठा था। नाबीना तो नाबीना ने कहा कि सर जब खाना शुरू हो ना तो मुझे ऐसे कोनी मार देना, ऐसे कोनी मार देना, ठीक है, ताकि मुझे पता चल जाए तो मैं भी ऐसे खाना शुरू कर दूंगा। तो उसने कहा ठीक है जी। अभी उन्होंने खाना लगा दिया तो उस बंदे की जो साथ बैठा था नबीना के, गलती से ऐसे कोनी लग गई, तो उसने जो है ना वो खाना शुरू कर दिया नबीने ने। तो अब वो उसको कुछ कह भी नहीं सकता था, सारे लोग बैठे थे। उसने दोबारा उसको कोनी मारी। उसका मतलब ये था कि अभी खाना शुरू नहीं हुआ तो आप ना खाओ। जब उसने 2 दफ़ा कोनी मारी ना, उस नबीने ने और तेज़ खाना शुरू कर दिया। उसने फिर उसको कोनी मारी, फिर उसने और तेज कर दिया। जब और कोनी मारी तो ऐसे लेट गया, कहते सारा खाना मेरा है भाई, सारा खाना मेरा है। ये इस तरह कर रहा है उस्मान बुज़दार। इसको पता है कि मैंने जाना है। इसके भाई, इसके सारे वो रूटीन आते हैं, सारी रूटीनें ये दोनों हाथों और दोनों पैरों से लूट रहे हैं पाकिस्तान को। ऊपर वाली कठपुतली हुकूमत भी ऐसे ही कर रही है। इनकी किसी बात का यकीन ना करना, किसी बात का यकीन ना करना। और अब ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मैं तो आपको सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का बता रहा हूँ ना, चीफ जस्टिस साहब का नोटिस कि उन्होंने ले लिया है कि जनाब इधर आओ, बताओ कि ये पुलिस को 50 लाख रुपए किस चीज़ का दिया है? तुम्हारे बाप के पैसे हैं? इमरान तुम कहते थे ना कि ये नवाज शरीफ के बाप के पैसे हैं। अब एक एक चीज़ का हिसाब दो। तुम फॉरेन फंडिंग केस में तुम्हें लाइफ की सजा होगी, लाइफ की, उम्र कैद की सजा होनी चाहिए तुम्हें। मक्कारी ज्यादा देर नहीं चल सकती। आप किसी वक्त किसी बंदे को थोड़े वक्त के लिए बेवकूफ बना सकते हैं, पूरे वक्त के लिए उसको सारी उम्र के लिए बेवकूफ नहीं बना सकते। अब तुम्हारे पोल खुले हुए थे, लोग धोखे में आ गए। यार पोल तो खुले हुए थे। जो अपने बच्चों को अपना बच्चा ना कहे वो यार कैसे पाकिस्तान के लिए मुखलिस हो सकता है? तो वो सारे इनके पैसे निकाले जाएं
اور یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا عثمان بزدار کا. آج جو عابد ملزم ہے موٹر وے والا، اس کے والد کا کیا بیان چل رہا ہے. اس کے والد کا ہے کہ جی یہ 6:30 بجے میرے پاس ادھر مانگا منڈی میں گھر آیا. سن لو، گھر آیا تو میں نے ادھر خالد بٹ اور اپنے علاقے کے لوگوں کو بلایا کہ آئیں جی خالد آیا ہے. تو میں نے فون کیا، پولیس کو فون کیا. اس لیے خالد بٹ اور لوگوں کو اس لیے بلایا تاکہ اس کو پولیس والے انکاؤنٹر میں مار نہ دیں. تو میں نے ان کو بلایا پولیس کو کہ جی عابد آیا ہوا ہے، گرفتار کر لو. عابد آیا ہی گرفتاری دینے کے لیے تھا. سن لو ان کی حرکتیں، سنتے جاؤ اور شرماتے جاؤ، سنتے جاؤ اور شرماتے جاؤ. یہ شہد کی بوتلوں والے ہیں، ایک قسم سے یہ بالکل، میں کہتا ہوں گجرا والا یہ جلسہ نہیں نہ دینے لگے. ادھر سے ہی لانگ مارچ کا اعلان کرو، یہ گجرا والا جلسہ سیدھا بنی گالا جائے. یہ میری تجویز ہے، یہ میری تجویز ہے. اس موقع کو ضائع نہ ہونے دو. اچھا جی، اس کو پھر پولیس آئی، انہوں نے عابد کو اپنے گھر سے گرفتار کیا اور ادھر شو کیا کہ جناب ہم آئے تھے اور ہم نے اس کا بڑا پرسو کیا، یہ بھاگنے لگا، اس کو گردن سے مروڑ کے پکڑ لیا اور یہ سارا کیا. اس کے بعد خصوصی طور پہ جناب یہ بندہ عثمان بزدار، جس نے آپ کو پتا ہے پہلے بھی ایک پریس کانفرنس کی تھی کہ ہم نے ملزم پکڑ لیے ہیں تیسرے دن ہی. یہ اتنا نان سینس اور گوف کا پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ یہ گوف ہے، گوف، ڈم، بہرا. تو انہوں نے جناب یہ اعلان کر دیا کہ جی یہ 50 لاکھ روپے انعام ہوگا. اور اصل حقیقت اب سامنے آئی ہے. اصل کہانی یہ ہے کہ اس ملزم عابد کے والد نے خود پولیس کو فون کر کے کہا ہے کہ جی آئیں، اور اب اس کے والد کا مطالبہ ہے کہ ہمارے گھر کی خواتین تو چھوڑ دو. یہ کہانی آئی ہے سامنے. اور دیکھیں ان کے ڈرامہ بازیاں. یہ دوستو بالکل جھوٹی حکومت ہے، خدا کی قسم بالکل جھوٹی حکومت ہے. آج ایک بندے نے مجھے روتے ہوئے فون کیا کہ یار یہ عمران تو کہتا تھا میں یہ جلوس میرے خلاف نکالیں گے تو میں ناشتہ بھی دوں گا، کنٹینر بھی دوں گا اور ان کو جگہ بھی دوں گا، سارا کچھ دوں گا. تو اب یہ کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کہا یار جو یہ کہہ رہے ہیں اس کے الٹ ہی سمجھو. وہ کہہ رہے ہیں میں جلسہ نہیں کرنے دوں گا، میں کنٹینر نہیں دوں گا، میں ناشتہ نہیں دوں گا. یہ سمجھو یہ بھانگ والی حکومت اب مزید نہیں چلنی چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں بھانگ والی حکومت. یہ عمران خان نے لکھ کے دے دیا ہوا ہے صدر پاکستان کو کہ ایسے حالات پیدا ہوں تو اسمبلیاں توڑ دینا. اور اس نے اور بھی کہیں لکھ کے دیا ہوا ہے کہ جناب اگر حالات برے ہوں تو یہ کر دینا، جمہوری حکومت کا خاتمہ کر دینا. یہ بہت نقصان کر کے جائے گا، میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ کھیتوں میں مثال دی جاتی ہے کہ جی وہ نے فصلیں اجاڑ کے مرے ہیں. وہ میں پوری وہ نہیں بیان کر سکتا، سمجھنے والے وہ فصل وہ جو مر تک گیا لیکن فصلیں اجاڑ کے مرے ہیں. یہ کسی کو آتا ہے تو وہ بیان کر دے. تو یہ سٹوری ہے جناب عثمان بزدار گنگے بہرے کی کہ اس نے 50 لاکھ روپیہ جناب انعام دی ہے. اور بات یہ نکلی ہے کہ اس کے والد نے خود پولیس کو فون کر کے اس کی گرفتاری دی ہے. اور اب اس کا والد کہہ رہا ہے ہن تے میری اور گھر دی عورتوں نو چھڈ دیو، اب تو میری عورتیں چھوڑ دو جو گرفتار کی ہوئی ہیں. یہ اصل سٹوری ہے. اب اس سے اندازہ لگا لیں جھوٹی، مکار، بھنگی، شرابی حکومت. یہ پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ ہے، اس کو کدھر گیا اس کا نوٹس؟ کدھر گیا جاوید اقبال؟ اس کا نوٹس کدھر گیا؟ شراب والا. دوسرے تو حمزہ شہباز تو 1.5 سال سے اندر ہے، ابھی ریفرنس بھی نہیں دائر ہوا. ساری دوستوں میں چیخ کے بات کر رہا ہوں، میرا گلا خراب ہو رہا ہے. مجھے ان کے اوپر بڑے غصے آئے ہوئے ان کے جھوٹ مکاروں پہ. یہ اس کو جو مرضی نام دیں، یہ اب حکومت کرنے کے قابل نہیں ہے. یہ وہ بالکل صحیح کہا تھا جب میں نے بچپن میں اس کا جب عمران خان آیا تھا تو ہمارے ایک سینئر وکیل نے قرارداد ہائی کورٹ میں پاس کی کہ یہ عمران خان نہیں، یہ عمران خائن ہے، خیانت کرنے والا ہے، چندہ کھاتا ہے. اور اس وقت ہم نے اس وکیل کو پیچھے ہٹا دیا تھا کہ نہیں ہٹو جی تسی عمران خان کے خلاف کتو. اس نے کہا تھا یہ خان نہیں، یہ خائن ہے. تو دوستو یہ حقیقت تھی 50 لاکھ روپے کی. یہ حقیقت تھی اصل کہانی. اب ان کے چہرے آپ پہچانتے جائیں. اور میں کہہ رہا ہوں
जिस तरह ये कंटेनर लगा रहे हैं, मैं अगली वीडियो एक इंशाल्लाह अहम वीडियो बना रहा हूँ ये गुजरांवाला के जलसे के हवाले से। आप मेरे साथ राब्ते में रहें। थैंक यू वेरी मच। और सब्सक्राइब करके रखें मेरा चैनल, सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि मैंने आपको बड़ी अहम खबरें, ब्रेकिंग न्यूज़ आपको इंशाल्लाह कानूनी टीवी से मिलेंगी। ब्रेकिंग, असली ब्रेकिंग न्यूज़ आपको कानूनी टीवी से सबसे पहले मिलेंगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ। थैंक यू, खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करने का शुक्रिया, करें और करवाएं। अल्लाह हाफिज़।